आमिर साहब, ये बात तो इनकी सही है ना कि कुछ आशारिये इकोनॉमिक आशारिये बेहतर होना शुरू हुए हैं। बरामदात के अंदर इंक्रीज हुआ, तकरीबन 18% तक हुए है। इन्फ्लेशन की शरह जो है वो 9.6 पे आ गई है, तकरीबन 38% से। तो अगर ये कहा जाए कि ये कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो ये दुरुस्त होगा? पिछले साल के सारे अदाद शुमार इकट्ठे करके पूरा पिछला महीना बारिशों में गुजरा और अब आप कहेंगे सिंगल डिजिट में, मुझे तो कहीं नजर नहीं आ रहा। मैंने आज भी लोगों से पूछा, कल भी पूछा कि भाई आम जरूरियात एशिया में कोई खातिर खा कमी हुई है? उन्होंने कहा जी कोई नहीं। चीजें कमी तो नहीं आई ना डॉक्टर साहब, इन्फ्लेशन में के रेट में कमी आई है तो मतलब महंगाई कम, कोई उसका इम्पैक्ट पब्लिक में जाना चाहिए ना। अगर महंगाई में कम हुई है तो जो महंगाई से जो लोग मारे फिर रहे हैं उनको कहीं रिलीफ किसी जगह पर मिलना चाहिए ना, ग्रास रूट लेवल तक पहुंचना। मैं तो वही बात कर रहा हूँ ना। ऐसे आप जुबानी कलामी बात करने से क्या फर्क पड़ेगा जब तक आप उस बंदे को जो बेचारा महंगाई की चक्की में पिस रहा है, तो इन्फ्लेशन का फायदा तो उसी को होगा ना जो इफेक्ट ही है। अच्छा, इस तरह टॉक शो में कहने से तो कोई फायदा नहीं होगा। देखिए जी, आज पेट्रोल की कीमत जब हम हुकूमत में आए थे तब से कम है। आज रोटी की कीमत जब हम हुकूमत में आए थे तब से कम है। ये बात आपकी सही है कि महंगाई की शरह इज द रेट ऑफ चेंज। जब आप महंगाई की शरह की बात करते हैं तो इस अगस्त जो गुजरा है उसका पिछले साल के अगस्त से मुवाजना होता है कि महंगाई की कीमतों में कितना फर्क है। मगर इस महंगाई की शरह जो 35% पे थी, जो 23% पे थी, जो कोई भी नहीं समझता था कि 6 महीने के अंदर सिंगल डिजिट तक ले आई जाएगी और IMF का प्रोग्राम भी कंप्लीशन की उसकी अग्रीमेंट की तरफ चला जाएगा और ये सारी चीजें कंट्रोल में आ जाएंगी। जो लोग समझ रहे थे कि इतने बेकाबू हालात होंगे जिस वजह से इन्होंने भी हुकूमत लेने से गुरेज किया फरवरी में। ये फूलों का ताज किसी के लिए नहीं थी हुकूमत, इनके पास मौका था और इन्होंने मौका ठुकराया था कि नहीं संभाल सकेंगे इकोनॉमी। पहले ये क्लियर कर दीजिएगा ना जरा। इस तरह से बैसाखियों वाली हुकूमत तो नहीं देंगे 2018 हमारा ही मैंडेट चुरा के और हमें कहेंगे इन्होंने हुकूमत लेने। यार ये क्या बात है? तो 2018 में चोरी और ऊपर से सीना जोरी। उस टाइम पे अंपायर 18 के और इस इलेक्शन के डायनामिक्स में बहुत फर्क है। क्या फर्क? हाल 2018 में भी हमारा मार्जिन बहुत थिन था, नंबर्स बहुत कम थे, कोलिशन गवर्नमेंट थी, उस तरह से काम करने का मौका नहीं मिला। लेकिन 22 अप्रैल 2022 से जब से रजीम चेंज हुई आज तक देख लें, मुल्क डे बाय डे नीचे ही जा रहा है और उसका अजाब कौम भुगत रही है। क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ मुल्क को नीचे जाता हुआ देखना चाहती है? बिल्कुल नहीं देखना चाहती। क्या आपको लगता है कि ये लोग हुकूमत छोड़ देंगे? नहीं, इनकी हुकूमत आपको लगता है ये नहीं, हमारा मैंडेट वापस देंगे तो ऑटोमेटिक घर जाएंगे। लेकिन आपको लगता है ये करेंगे? सर 21 पार्टियों वाली पार्टी है और आपको लगता है आपको लगता है कि ये लोग छोड़ेंगे हुकूमत? नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे। नहीं। तो फिर अब रास्ता क्या है? अर्ज ये है कि ये तो बड़ी कबल अज़ वक्त है कि छोड़ेंगे या नहीं। अच्छा, हाँ, ये तो बड़ी कबल अज़ वक्त बात है। अभी हम सिर्फ क्या चाहते हैं? इंसाफ चाहते हैं अदालतों से। जो हमारे जेन्युइन 47 फॉर्म वाली पिटीशंस हैं उनकी सुनवाई हो जाए और इंसाफ फैसला हो जाए, ऑटोमेटिक ये गिर जाए। वो तो पहले भी हो रहा था ना डोगर साहब, लेकिन ये जो मुज़ाकरात वाला मामला आगे होना शुरू हुआ है और आप लोग डिनाई नहीं कर रहे कि आपने अचकज़ई साहब को बोला है कि नहीं, हम तो डिनाई नहीं कर रहे, हम तो चाह रहे हैं। अचकज़ई साहब ने तो कल बड़ी प्यारी बात की है असेंबली में। उन्होंने कहा तमाम स्टेक होल्डर को बैठकर बात करनी चाहिए और अच्छी बात की है, बड़ी पॉजिटिव। खान साहब बात करेंगे? खान साहब ने अचकज़ई साहब को मैंडेट दिया। कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि बात होने लगे और फिर उसके बाद यू टर्न आ जाए? नहीं, बात यू टर्न की नहीं है, बात असूलों की है। 3-4 बेस लाइन है हमारी, जो बेसिक चीजें हैं कि उनके ऊपर हम बात करेंगे। बाकी अचकज़ई साहब देखें आगे कहाँ तक बढ़ते हैं और कहाँ तक इनकी नीयत है। गवर्नमेंट की नीयत पे भी तो मुनसर है ना। इनको पता है, इनको ये पता है कि जिस दिन इमरान खान बाहर आ गया उस दिन ये फारग हो जाएगा। अच्छा, आपने ये क्यों कहा है कि ये तो बड़ी कबल अज़ वक्त बात है कि हुकूमत छोड़ेंगे या नहीं छोड़ेंगे? बहुत ये क्या चीज आपको उम्मीद दे रही है? आपको क्या पता पिछले 2 हफ्ते पहले प्राइम मिनिस्टर साहब इस्तीफा दे रहे थे? आपको पता अंदर की प्राइम मिनिस्टर साहब 2 हफ्ते पहले इस्तीफा दे रहे थे? आपको क्या क्यों दे रहे थे? देखें, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे। क्या वजह थी? सर ये सुबह भी इनकी हुकूमत खत्म हो सकती है, आज पीपल्स पार्टी हाथ खींच ले तो वो तो हो सकती है। या इनके पीछे जो 2 हफ्ते पहले प्राइम मिनिस्टर इस्तीफा क्यों दे रहे थे? इनके पीछे इनके पीछे जो हैं वो हाथ खींच ले तो फारग हो जाए। नहीं, लेकिन 2 हफ्ते पहले प्राइम मिनिस्टर इस्तीफा क्यों दे रहे थे डोगर साहब? ब्रेकिंग दिया आपने, कोई वजह भी बता दें। वजह बड़ी अहम थी, चीजें थी ना अंदर की जो इनके कंट्रोल में नहीं थी। और प्लस ये है कि जब कल जो मियां नवाज शरीफ साहब ने बात की है, अगर आप उसके तनाजुर में देखें तो आपको बात समझ आ जाएगी। मुझे समझा दे, मुझे समझा। वोट को इज्जत देनी है या
اب آپ سمجھ جائیں. اوکے چلیں جی. کیانی صاحب آپ لوگ حکومت چھوڑنے کو تیار بیٹھے ہیں, ادھر آپ لوگ کہہ رہے ہیں آپ کے وزیر اعظم استعفیٰ دینے کو تیار بیٹھے ہیں, سارے شہید ہونا چاہتے ہیں ویسے ڈوگر صاحب انکلوڈنگ یو. ہم تو پہلے دیوار کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, ہمارے شہید اس ٹائم ہونا چاہتے تھے نا, پہلے تو ایکسٹینشن کے لیے بھی تیار بیٹھے تھے آپ لوگ, تا حیات ایکسٹینشن. نہیں, تا حیات ایکسٹینشن تو نہیں ہونی چاہیے, بیٹھے تو تھے نا تیار آپ لوگ, قطر نہیں ہونی چاہیے. ڈوگر صاحب بھائی ہیں, مگر میں ان کی بات پہ اتنا ہی کہوں گا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پر دم نکلے, یہ ان کی خواہش ضرور ہو سکتی ہے, حکومت کہیں نہیں جا رہی. اور دیکھیے دوسری بات یہ سارے یہی ہیں, عمران خان صاحب بھی ہفتہ پہلے یہی کہتے تھے حکومت کہیں نہیں جا رہی, ہم سیٹ بیٹھے. نہیں چلیں خیر, انہوں نے ایک بات کی ہے, مجھے آئی فاؤنڈ اٹ امیوزنگ, شہباز صاحب کے بارے میں کی صاحب استعفیٰ دینے کو تیار تھے. نہیں جی, ایسی نہ کوئی بات ہے نہ کچھ ہے. میں جیسے کہا خواہش ضرور ہو سکتی ہے, خواہش اس طرح, یہ بھی خواہش اس طرح ہی ہے جس طرح خان صاحب کی خواہش ہے کہ فوج مجھ سے آ کے بات کرے, فوج کوئی نمائندہ مقرر کرے. ایک دن کہتے ہیں نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے, اگلے دن وہ کہتے ہیں کہ اب آپ نیوٹرل ہو جائیں, اس اگلے دن کہتے ہیں کہ فوج کوئی نمائندہ مقرر کر دے مذاکرات کے لیے. تو بیساکھیوں کی ایک تلاش ہے, اس کا کبھی ٹینٹرم تھرو کرتے ہیں, کبھی پاؤں پڑ جاتے ہیں, کبھی گلے پڑ جاتے ہیں. اور یہ 2022 سے چل رہا ہے. جن صاحب کو اس ٹائم پہ کہا تھا کہ ان سے بڑا ڈیموکریٹ کوئی نہیں, پھر کہا کہ ان صاحب سے منتیں کی کہ ہم آپ کو ایکسٹینشن دے دیں گے, آپ ہماری حکومت رہنے دیں, پھر کہا کہ ان صاحب نے ہماری حکومت کرائی, پھر انہی صاحب کے ساتھ عارف الوی صاحب کی بروکر میٹنگ میں ملے, اور انہی صاحب کے کہنے پہ پھر سے خیبر پختونخوا اور پنجاب کی اسمبلیاں تحلیل کی. اس ٹائم پہ بھی بیساکھیوں کی تلاش تھی, آج پھر سے بیساکھیوں کی تلاش ہے. چاہ رہے ہیں کسی طرح 9 میں سے ان کو چھوٹ مل جائے. اچھا زئی صاحب کی جو بات کی ڈوگر صاحب نے, پہلے آپ مجھے وزیر اعظم صاحب کی والی بات بتائیں نا. نہیں کیٹیگوریکلی نو, اٹ از فکشن, اٹ از فیری ٹیل. یہ تو میں آ کے کوئی بھی بات کر لیں, میں آج آ کے دعویٰ کر لوں عمران خان کوئی بڑا ڈیموکریٹ ہے, مطلب کہ اس طرح اتنی, اٹ از ایز ریڈیکولس ایز سیئنگ دیٹ. دیکھیے دوسری بات یہ ہے کہ ان کی, اور ڈوگر صاحب میرے بھائی ہیں, اور یہ آنیسٹلی یہ از ون آف دا سینئر ایلیمنٹس ان دیئر پارٹی. یہ شاید ان کی جماعت میں بات اچھی نہ لگے کہ میرے جیسا ایک شخص ان کے بارے میں یہ بات کر رہا ہے, مگر میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں, ایک اچھے ریزنیبل اور ایک چیزوں کو اچھے طریقے سے اپنی پارٹی کے بہاف پہ پارلیمنٹ میں بھی چلاتے ہیں. مگر بات یہ ہے کہ ان کی جماعت کے اندر جتنے منہ اتنی باتیں. میں بھی آپ کے سامنے 5 نام لے لوں نا, 5 نام ڈوگر صاحب کے علاوہ 5 لوگوں کے پی ٹی آئی کے لے لوں, 5 لوگ مختلف باتیں کریں گے اور آپ کو نہیں پتا ہوگا کہ کسی بات دوسرے پہ برتر ہے. بات ویسے ان کے لیے صادق تو ہے, لیکن آپ کے لیے نہیں صادق ہے. معذرت کے 2 سیکنڈ, آپ گوہر خان, عمر ایوب, علی امین گنڈاپور, اسد کیسر اور اعظم سواتی 5 مختلف باتیں کرتے ہیں, اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ کون سی بات آج کس بات کو لے کے آگے چلنا ہے, اور ان کی جماعت کو بھی نہیں پتا ہوتا. تو دیکھیے اسی لیے, اور اچک زئی صاحب کو جو لاسٹ ٹائم انہوں نے جلسہ منسوخ کیا, جو کافی دفعہ کر چکے ہیں, اور پہلے کہا کہ چھوٹی عید کے بعد جلسے کی بات کر رہی نہیں, دیکھیے والی بات ہو چکی ہے کیانی صاحب پہلے بھی کہ انہوں نے منسوخ کیا, اچک زئی صاحب کو ابینڈن کر دیا, بتایا ہی نہیں, بہت غلط کیا. لیکن 8 ستمبر کو این او سی واپس تو نہیں لے لیں گے. میں تو یہ چاہتا ہوں یہ شوق پورا کریں, ان کے پاس اس میں لوگ ہی نہیں ہیں. دیکھیے چھوٹی عید سے پہلے دعویٰ کیا کہ چھوٹی عید کے بعد پورے پاکستان میں جم غفیر ہوگا, چھوٹی عید آئی گزر گئی. پھر دعویٰ بڑی عید کے بعد عوام ایک جم غفیر ہوگا, بڑی عید آئی گزر گئی. پھر وہ سکڑ کے ایک دھری کی صورت میں نا بھوک ہڑتال کے کیمپ بن گیا, جو کہ لنچ کے بعد شروع ہوتا تھا, ڈنر سے پہلے ختم ہو جاتا تھا. وہ ایک ڈائٹ پلان تھا. تو دیکھیے مجھے یہی حالات ہیں, اس وجہ سے خان صاحب کو بھی سمجھ آ گئی تھی اس صبح 7:30 بجے کہ آج شام یہی ہونا ہے, اس لیے بار بار منسوخ. وہ انتظار کر رہے ہیں کچھ